बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की अहम तरीन ताज़ा और बड़ी डेवलपमेंट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा। इससे पहले कि हम अपनी आज की उस ब्रेकिंग न्यूज़ की जानिब बढ़ेंगे, क्या इमरान खान जा रहा है खैबर पख्तूनख्वा में मौलाना फ़ौज़ रहमान को? अहम तरीन इशारा किसने और कैसे किया, जिसकी तरफ मौलाना फ़ौज़ रहमान ने आज जो है वो बात भी की अपने कोयटा के अंदर एक बयान में। तवील अरसे के बाद मरियम नवाज़ का एक ट्वीट सामने आया, आसिफ जरदारी ने इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से एक बयान दिया। और क्या नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी का ऊपर कोई राब्ता हुआ है? क्योंकि नवाज शरीफ की भी इस्टेब्लिशमेंट के से डील के हवाले से खबरें आ रही हैं। ये तमाम तर चीज़ें देखेंगे खैबर पख्तूनख्वा के ताज़ा तरीन होने वाले बल्दियाती इंतखाबात की रोशनी में, जिसमें आम तौर पर एक ये तासुर दिया जा रहा है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुकम्मल तौर पर शिकस्त का सामना करना पड़ा है और तब्दीली जो है वो ख़त्म हो रही है। लेकिन पहले मैं आपके सामने रखूं ताज़ा तरीन नताइज के 64 तहसील कौंसिल की नशिस्तों से आने वाले अब तक के जो ताज़ा तरीन नताइज हैं। उनके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके जो हमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं उनको तकरीबन जो है वो 24 के करीब जो नशिस्तें हैं वहाँ पर उनको अक्सरियत हासिल है जो है। इसी तरह जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो 16 के करीब जो नशिस्तें हैं वो जीतने में कामयाब हुई है। और इसी तरह उनके बाद फिर दीगर सियासी जमातें, अवामी नेशनल पार्टी, जमात इस्लामी, नवाज लीग और पीपल्स पार्टी। लेकिन दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि कुछ अहम तरीन बयानात हैं जिनकी रोशनी में इन सारे मामलात का जो है वो हम तजिया करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि सारे मामलात आपस में जुड़े हुए हैं। सबसे पहले तो मरियम नवाज साहबा का एक ट्वीट सामने आया कि तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली जा रही है, और वो भी रुसवाई, बदनामी और करोड़ों बद्दुआएं समेत कर जो है वो मुल्क को महंगाई, लाकानूनियत, नालायकी और नाअहली की दलदल में धकेल कर और अपने माथे पर नाकामी के अनमट दाग सजाकर वो जा रही है तब्दीली। लेकिन क्या कोई उनसे ये पूछ सकता है कि खैबर पख्तूनख्वा के जिन 17 अजला के जिन 66 तहसीलों के अंदर इंतखाबात हुए वहां पर नवाज लीग की क्या कारकर्दगी थी? ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अभी अगले फेज के अंदर जिन जगह पर इंतखाबात होने जा रहे हैं, जिसमें हजारा बेल्ट भी शामिल है, वो यकीनन KPK के अंदर नवाज लीग का किसी जमाने में स्ट्रांग होल्ड वहां पर रहा है। लेकिन अब उसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूरत एक टफ जो है वो एक हरीफ का सामना है। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज कम से कम इन जनूबी अजला के अंदर उसने किसी भी तरीके से कोई परफॉर्म नहीं किया, नहायत बुरी कारकर्दगी जो है वो उसकी सामने आई है। तो मरियम नवाज को सबसे पहले अपनी पार्टी, अपने पार्टी के रहनुमाओं और अपनी पार्टी के कारकुनान की तरफ देखना चाहिए और अपनी सियासी जमात की कारकर्दगी की तरफ देखना चाहिए। दूसरा मामला है जनाब आसिफ अली जरदारी का, कि वो एक शरूर सियासतदान है। उनकी जानिब से आज एक अहम तरीन सियासी बयान सामने आया है। वो बयान क्या है? वो बयान ये है कि आसिफ जरदारी ने भी किस मौका के ऊपर बयान देना जरूरी समझा, जब खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा से आने वाले नताइज से पाकिस्तान के चंद हल्के ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद इमरान खान जा रहा है। तो ऐसे मौके के ऊपर आसिफ जरदारी ने यह कहा कि उन्हें एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से यह पैगाम भेजा गया है। दबे अल्फाज में उन्होंने यह कहा, ढके छुपे अल्फाज में उन्होंने कहा कि वो कहते हैं, उन्होंने कहा जी उनकी तरफ से पैगाम दिया गया है कि आए हमारे साथ मिल बैठें, कोई फार्मूला बनाते हैं। लेकिन हमने उन्हें यही कहा है कि आपके फार्मूलों की वजह से जो है वो हमारे मुल्क की सियासत खराब हुई। आप पहले इससे जान छुड़ाएं, इसको घर भेजें, उसके बाद हम फार्मूला बनाएंगे। यानी इससे वाज़ेह हो गया कि आसिफ जरदारी के भी जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से मदद चाहते हैं और वो ये तासुर देकर के एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में है, जो है वो खुद के ऊपर से जो है वो पर्दा उठाने की कोशिश भी कर रहे हैं। और उन्होंने कहा, खुद ही साफ ये कह दिया कि हमने कहा कि इमरान खान को घर भेजें। यानी कि उनके कहने का ये मकसद हुआ कि किसी भी जमहूरी, आईनी और मुंतखब हुकूमत को एस्टेब्लिशमेंट की मदद से घर भिजवाया जा सकता है, और घर भिजवाना जो है वो कतन भी गैर आईनी और गैर कानूनी नहीं होगा। आसिफ अली जरदारी साहब ने यह फरमाया। उसके बाद जनाब मौलाना फ़ौज़ रहमान, जिनको इस वक्त पाकिस्तानी मीडिया ने इस तरह से पोर्ट्रे करना शुरू कर दिया है कि शायद मौलाना फ़ौज़ रहमान ने पाकिस्तान की कोई सियासी तारीख बदल कर रख दी है। हालांकि अगर देखा जाए तो 70 की दहाई के अंदर यही सियासी जमात 2 सूबों की वजारत आला भी ले चुकी है, और उनके वालिद मरहूम मुफ्ती महमूद जो है वो बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो 2 हुकूमतें भी अपने अलाइज के साथ जो है वो मिलकर बना चुके हैं। तो ये कोई ऐसी नई बात नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो उसकी कुछ पॉकेट्स हैं, जनूबी अजला और बलूचिस्तान के कुछ पॉकेट्स के अंदर जमीयत उलमा इस्लाम का एक वोट बैंक जो है वो मौजूद है। ये अलहदा बात है कि 2018 के इलेक्शन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भरपूर कैंपेन और इमरान खान की जबरदस्त जो उनके वहां पर जलसे थे उसके बाद और बड़ी तादाद में वोटर्स के टर्नआउट के बाद जो है वो इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जमीयत उलमा इस्लाम को वहां पर शिकस्त देने में कामयाब रही। और अब जबकि टर्नआउट कम हुआ, तहरीक इंसाफ ज्यादा लोगों को बाहर नहीं निकाल सकी, तो मौलाना फ़ौज़ रहमान ने भी कामयाबी हासिल कर ली अपने उन्हीं स्ट्रांग पॉकेट्स के अंदर। लेकिन अपनी इस कामयाबी को देखते हुए उन्होंने कहा क्या? उन्होंने एक मरतबा फिर वही माजी का इल्जाम दोहराने की कोशिश की कि जनाब साबित हो गया कि यहां पर धांधली हुई थी। हालांकि अगर उन्हें कोई ये बता दे कि जब भी टर्नआउट 50% से बढ़ जाएगा, थोड़ा सा टर्नआउट ज्यादा होगा, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
انصاف اور عمران خان ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ اسی طرح سے ابھر کر سامنے آئیں گے، کیونکہ یہاں پر لوکل پالیٹکس جو ہوتی ہے، جو بلدیاتی انتخابات ہوتے ہیں اور جو قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے انتخابات ہوتے ہیں، ان کی ڈائنامکس بالکل مختلف ہوا کرتی ہے۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ فرمایا، انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا سے انہیں یہ اشارہ ملا ہے کہ طلوع سحر نزدیک ہے۔ اب مولانا فضل الرحمان اس طلوع سحر کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ دوسرے مرحلے کے الیکشن جہاں پر تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت بہتر پوزیشن میں نظر آتی ہے اور نواز لیگ اور پیپلز پارٹی بھی وہاں سے نشستیں حاصل کریں گی، اور جمعیت علماء اسلام کو زیادہ بہتر کارکردگی وہاں پر اس طرح سے بالکل دکھانے میں کامیاب نہیں ہوگی، تو ایک مرتبہ پھر وہ دھاندلی کا رونا روئیں گے اور پیٹیں گے اور کہیں گے کہ ان کے ساتھ دھاندلی ہوگی۔ اس کا انہوں نے ماحول بنایا اور انہوں نے کہا جی دیکھیے اب دھاندلی نہیں ہوئی تو ہم جو ہے وہ نشستیں جیت گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اشارہ کیا، انہوں نے کہا کہ امریکہ اگر طالبان کے ساتھ بات کر سکتا ہے تو ہمارے ساتھ کیوں نہیں بات کر سکتا، ہم بھی پاکستان کو بہتر انداز میں چلا سکتے ہیں، چلانا جانتے ہیں، ہمیں راستہ دیا جائے۔ یعنی انہوں نے بھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ کیا کہ ان کا ہاتھ پکڑا جائے اور انہیں جو ہے وہ آگے لایا جائے، اور اس اہم موقع کے اوپر زرداری کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان کے اس بیان کی بھی خاص اہمیت ہے، جس کو اس موقع کے اوپر ٹی وی چینلز پروموٹ کر رہے ہیں۔ تیسری اہم ترین اور بڑی ڈیولپمنٹس یہ ہے کہ آج جو ہے وہ خیبر پختونخوا کے نتائج واضح ہونے کے بعد ٹی وی چینلز کے اوپر یہ خبریں چلنا شروع ہوئیں کہ لندن میں نواز شریف کی پاکستان کی ایک انتہائی اہم شخصیت کے ایک رشتہ دار کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، جو ان کے ساتھ جو ہے وہ ڈیل کرنے کے حوالے سے کوشش کر رہی ہے۔ یہاں پر ایک بہت بڑا سوال پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان کی کسی اہم شخصیت کو بھلا نواز شریف کے ساتھ ڈیل کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ پاکستان میں تو معاملات جو ہیں وہ پاکستان کی آئینی قانونی اور جمہوری حکومت جو ہے وہ بڑے زبردست انداز میں چلا رہی ہے، اور پاکستان کا اس وقت واحد جو ایشو نمبر 1 ہے وہ صرف اور صرف مہنگائی ہے، اور مہنگائی اس وقت عالمی ایشو ہے جس کی طرف عمران خان پہلے بھی اشارہ کر چکے ہیں، اور ڈیفینیٹلی آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے عوام کو ریلیف ملتا ہوا نظر بھی آئے گا۔ لیکن اس موقع پر نواز شریف کی جانب سے ان کے کچھ حواری صحافیوں کی جانب سے یہ تاثر دینے کی کوشش کرنا کہ ان کے کچھ اوپر رابطے ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، یقینی طور پر اس سے وہ یہی تاثر کریٹ کرنا چاہتے ہیں خیبر پختونخوا کے ان مخصوص پاکٹ سے اس قسم کی نتائج آنے کے بعد کہ شاید عمران خان جا رہے ہیں، شاید تبدیلی کا خاتمہ ہو گیا ہے اور اب اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے وہ نواز شریف سے اور دیگر لوگوں سے بات کرنا پڑ رہی ہے۔ تو یہ 3 انتہائی اہم ترین اور بڑی ڈیولپمنٹس تھیں، اور اسی تناظر میں جو ہے وہ مریم نواز کا ٹویٹ بھی سامنے آیا کہ نواز شریف کی اسٹیبلشمنٹ کے ڈیل کے حوالے سے خبریں چلائی گئیں۔ اس کے بعد آصف زرداری کی جانب سے بھی یہ بیان سامنے آیا کہ ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ رابطے کر رہی ہے، اور پھر مولانا فضل الرحمان نے بھی یہی فرمایا کہ وہ پاکستان کو بہتر انداز میں چل سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ٹی وی چینلز نے بھی یہی زبان بولنا شروع کر دی اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ شاید جو ہے وہ پاکستان میں حالات اس قدر خراب ہو چکے ہیں، یا شاید پھر پاکستان تحریک انصاف کو اس قسم کی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ بھاگ جائیں گے یا چھوڑ جائیں گے، یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا دیگر اداروں کے ساتھ ان کے تعلقات اس حد تک خراب ہو چکے ہیں کہ پاکستانی حکومت کا جو بوریا بستر ہے وہ بس لپیٹا ہی جانے والا ہے۔ لیکن یہ تمام تر جو معاملات ہیں یہ اس مخصوص تناظر میں میڈیا کے مخصوص حصے کی جانب سے پیش کیے گئے، جو کہ ماضی سے لے کے اب تک عمران خان کے بغض کا شکار ہے، اور جو ہمیشہ آئین کی بالادستی جمہوریت کے حوالے سے بات تو کرتے ہیں، لیکن جب پاکستان کی منتخب آئینی اور قانونی جمہوری حکومت کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو پھر ان کے دل میں یہ خواہشیں مچلنا جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہیں، کرنا شروع کرتی ہیں کہ جناب عمران خان آج جائیں یا کل جائیں۔ لیکن سر دست آپ کے لیے جو ہمارے پاس سب سے بڑی اور اہم ترین اندر کی خبر ہے وہ یہی ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی نسبتاً جو بہتر کارکردگی نہیں ہے اس کے حوالے سے انہوں نے جو ہے وہ پارٹی کا اجلاس بھی طلب کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس حوالے سے وہاں پر انہوں نے جو ہے وہ پارٹی کے اپنے رہنماؤں کو کہا ہے کہ زیادہ بہتر طریقے سے دوسرے فیز کے اندر جو ہے وہ پرفارم کیا جائے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اس بات کی طرف بھی اشارہ کیا کہ پاکستان تحریک انصاف ہی وہ جو سیاسی جماعت ہے جو پاکستان کے عوام کو نچلی سطح پر ان کے جمہوری جو حقوق ہے وہ دے گی، اور یہ پاکستان تحریک انصاف ہی کا جگرا تھا کہ ایک ایسے صوبے کے اندر جہاں پر وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ اپنے ایم این ایز اور ایم پی ایس کے ذریعے تمام معاملات چلا سکتے تھے پارٹی ہولز کے مطابق اور آئندہ الیکشن میں بھی جا سکتے تھے، وہاں انہوں نے نچلی سطح پر عوام کو اور تمام سیاسی جماعتوں کو اس شراکت داری کا حصہ بنا کر یہ ثابت کیا ہے کہ پاکستان میں جمہوریت کا مستقبل روشن ہے، اور عمران خان ہی وہی وزیر اعظم ہے جو کہ پاکستان کو زیادہ بہتر انداز میں جمہوری راستے پر لے کر چل سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔